हवाले से आप लोगों के क्या आ रहा है, क्या सजेशंस है, क्या इम्पोर्टेंस है वाटर कंजर्वेशन की, और वाटर कंजर्व हम कैसे कर सकते हैं, कोई इनोवेटिव आइडियाज आप शेयर कीजिए इस प्रोग्राम में, ताकि हम लोग एक तो अपने क्रिएटिविटी, अपनी क्रिटिकल थिंकिंग और उसके साथ साथ हम कुछ अच्छे सजेशंस दें, ताकि हमें कभी पानी के हवाले से कोई किसी दिक्कत का सामना ना। तो मैं सबसे पहले शुरू इम्पोर्टेंट वाटर जो है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये तो सभी को पता है, लेकिन हम वाटर जो है बहुत ही ज़्यादा वेस्ट करते हैं, मतलब उतना हमें चाहिए भी नहीं होता जितना हम वेस्ट करते हैं। और अब यहाँ पे क्वेश्चन अराइज होता है कि हम उसको कैसे मतलब वेस्ट करने से बचा सकते हैं, क्योंकि अगर हम पानी को वेस्ट करते जाएंगे, जो नेक्स्ट जनरेशन होगी मे बी उनके पास पानी होगा ही नहीं। जिस वाटर को हम अभी एंजॉय कर रहे हैं उनके पास वो होगा ही नहीं, उनके पास मतलब उनकी नीड ज़रूरत के लिए भी नहीं होगा। जो हमारे वॉशरूम्स का ये जो बाथरूम्स का ये वाटर होता है, अगर हम उसको रिसाइकिल करेंगे और फिर से रीयूज़ करेंगे तो हम पानी को बचा सकते हैं। या कोई भी वाटर बॉडी होती है उसमें जो हम बहुत सारा कचरा डालते हैं, वो हमें नहीं डालना चाहिए, क्योंकि अगर फॉर एग्जांपल हम कंगन में रहते हैं तो वो जो कंगन से आगे वाली बस्ती है तो वो वही पानी का यूज़ करती है, तो उससे वो बीमार पड़ सकते हैं, तो वो बीमारी का शिकार हो सकते हैं। हमें पानी को कंजर्व करना चाहिए और इसकी इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है। थैंक यू सो मच। की वजह से बहुत सारी बीमारियां फैल जाती है, जैसे कि हमारे इलाके में रिसेंटली हुआ था कि बहुत बच्चों को जॉन्ट्स हुआ था, वो भी गंदे पानी की वजह से हुआ था। हमें चाहिए कि हम वाटर को बहुत ज़्यादा साफ़ रखें, हम वाटर की कदर करें, क्योंकि हमारे पास पानी बहुत मुश्किलों से पहुंचता है, पहाड़ों से आना पड़ता है, पत्थरों से टकरा कर आना पड़ता है पानी को, हमें उसकी कदर करनी चाहिए। जैसा कि आप जानते हैं वाटर कंजर्वेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आवर लाइफ और एक प्रीशियस रिसोर्स जो हमें गॉड ने प्रोवाइड किया है, हमें इसको गॉड का गिफ्ट समझना चाहिए, इसको वेस्ट भी नहीं करना चाहिए। जो हमारे घरों से वो नर्स निकलते हैं, पाइप्स होते हैं, उनसे जो वो पाइप्स निकलते हैं वो हम नालियों में डालते हैं, बाथरूम्स का उससे बहुत सारा वेस्ट निकलता है। जो वहाँ के सिंध रिवर के पास जो बस्ती होती है वो पाइप जो है वो उनका पानी जो है उसी में चला जाता है, फिर वो वहाँ की जो बस्ती वही यूज़ करते हैं, उनके लिए बहुत ही हार्मफुल होता है। और मैंने ये देखिए जैसे कि हमारे मानसबल लेक है और डल लेक है वगैरह, जहाँ पे टूरिस्ट भी आते रहते हैं, हम लोग खुद भी घूमने जाते हैं, देखने जाते हैं, क्योंकि बहुत अच्छा व्यू होता है। लेकिन हमारी एक गंदी आदत है, हम लोगों के हाथ में कोई भी मतलब वेपर्स हो, लाइक बॉटल्स हो, कुछ भी हो तो हम वो उसी में फेंक देते हैं। हमें ऐसा करना ही नहीं चाहिए, हमें हमेशा ख्याल रखना चाहिए कि हमें इन डल लेक्स को, इस सबको खुद से होने वाले नुकसानों से बचाना चाहिए, कंजर्व करना चाहिए, गंदगी फैलानी ही नहीं चाहिए, वो हमेशा साफ रहे। वो आहिस्ता आहिस्ता सूखने लग गए हैं। अब वहाँ पे जब पहले हम वहीं से पानी लाते थे, सब जाते थे वहाँ से पानी लाते थे, और अगर आप आज की बात करेंगे, अगर हम अब वहाँ पे आज जाते हैं, वहाँ पे मतलब वो पूरा सूखा हुआ है, वो हमारी वजह से है, क्योंकि हम जो मतलब ये मतलब पॉलीथीन वगैरह सब जाते वहीं पर फेंकते हैं, और वो अब सूखने लग गया है, और वहाँ पे अब मतलब पानी वानी नहीं है। जैसे हम पहले जाते थे, वो पता है जो स्प्रिंग का पानी होता है वो बहुत ही मतलब अभी जो वाटर है हमें इसे मतलब कंजर्व करना चाहिए, हमें इसे सस्टेन करना चाहिए। हमारी अफसर अब्बास है, तो इन्होंने अपने पॉइंट्स, तो अब मैं जाऊंगा तंजीला शफी के पास, तो आप बताएगी कि वाटर कंजर्वेशन की क्या इम्पोर्टेंस है, तो हम कैसे कंजर्व कर सकते हैं वाटर को, तो आप अपनी कुछ सजेशंस इस पर। हमें ये अल्लाह ताला ने ये नेमत दी है, वो पानी हम अगर 2 दिन पानी चला जाता है तो हम क्या करते हैं, घर में बर्तन गंदगी फैल जाती है पूरे घर में पानी ना होने की वजह से। तो अगर हमें ज़िंदगी भर पानी ना हो तो हम कैसे हो सकते हैं। अपने डेली लाइफ एग्जाम में ये एक एग्जाम्पल देखा वेस्टेज ऑफ वाटर का। जब कोई कार धोता है तो पाइप से वो कार धोता है, उससे वो बहुत सारा पानी निकालता है। अगर वो एक काम करे, एक बकेट में पानी डाले और उससे साफ़ करे, उससे कम पानी का वेस्ट होगा। और दूसरा एग्जांपल, जब कोई नहाता है तो उसमें शावर लगी होती है, वो नहाता है, उससे भी बहुत सारा वेस्टेज ऑफ वाटर होता है। अगर वो बकेट में पानी ले या बाल्टी में फिर उससे जग से नहाए तो उससे भी बहुत कंजर्वेशन ऑफ वाटर है। हमें हमारे जो बाथरूम्स वगैरह है उनमें से जो ये वेस्ट वगैरह है वो हम उनकी पाइप जो है वो हम नालों में छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से जो नालों का पानी, स्ट्रीम्स का पानी है वो गंदा हो जाता है, और जो आग निकलता है वो वही पानी इस्तेमाल करते हैं।
یہ ہمارے لیے بہت مضر ہے. اس سے ہمارے بہت ساری ڈیزیز پھیل جاتی ہے. جب اگر ہم دیکھتے ہیں کہ مطلب جب بارش پڑتی ہے تو ہمیں وہ پانی کنزرو کرنا چاہیے. تو یہ کنزرو یہ ایک ایڈوانٹیج بھی ہمارے لیے اور ڈس ایڈوانٹیج بھی. ایجنسیز جو ہے وہ اپنے اقدام نہیں اٹھائیں گے تو یہ گلیشیئرز اور باقی چیزیں جن سے ہمیں خدا نے نوازا ہے اسپیشلی کشمیر کو, تو پھر یہ نہیں رہے گی. اور اسی طریقے سے میں آپ لوگوں سے, کیونکہ ڈل لیک اور کشمیر لیکس کا جھیلوں کا ایک وادی ہے جہاں پہ ہر طرف ہمیں جھیل دیکھنے کو ملتی ہے. میں آپ لوگوں سے سننا چاہوں گا کہ آپ کے علاقے میں یا ڈل لیک اگر آپ گئے ہو تو کیا کرنا چاہیے تاکہ ہم ڈل لیک کو بچا سکے. باقی جو خوبصورت جھیلیں ہمارے ہیں, ولر ہے, مانسبل ہے, تارسر مارسر ہے, گنگبل ہے, تو ایسے کتنے سارے ہمارے کیا ہے جو واٹر باڈیز ہے, جو لیکس ہے, ان کو ہم کیسے کنزرو کریں, میں آپ لوگوں سے سننا چاہتا ہوں. ڈل لیک ہے, اس میں جو بوٹ کی ہم سواری کرتے ہیں, اگر ہم بوٹ میں کچھ ایسا چیز لگا دیں نیچے سے جس وجہ سے وہ کنڈا جیسا, اس میں کوئی پالیتھین ہوگی یا کوئی بوتل پلاسٹک جو بھی کوڑا کچرا ہوگا, وہ جب بھی ہم راؤنڈ کریں گے وہ اسے نکال سکتا ہے ایزیلی سے. ہمیں چاہیے کہ جب ہم میں 99% پانی صاف ہوتا تھا اور 1% خراب ہوتا تھا. آج کل اتنا گندگی پھیلی ہے کہ 1% پانی صاف ہے اور 99% خراب پانی ملتا ہے. جو ہم کچرا وچرا لاتے ہیں وہ ڈالتے ہیں سمندر میں, اور وہاں کہیں مچھلیاں ہوتی ہیں ان کی بھی مطلب وہ مر جاتی ہے, اور وہاں اسی کی وجہ سے کئی لوگوں کو بیماریاں پھیلتی ہیں. اور اس لیے ہمیں چاہیے کہ کوئی گڑھا کھودے اور اس میں کوئی کچرا وچرا ہو وہ جمع کرے ہم, اور اس کی وجہ سے ہمارے سمندر میں جو مچھلیاں رہتی ہے وہ بھی بچے اور پانی بھی صاف رہے, اور ہمیشہ جو آدمی ہوتے ہیں لوگ ان کو بھی کوئی نقصان نہ پہنچے. تھینک یو. بات کروں گا ابصار آباد سے کہ آپ اس بارے میں اپنے جو خیالات ہیں ان کا اظہار کریں. جیسے کہ ہماری کی اس لیے بھی کلر نہیں ہوتی کیونکہ یہاں پہ پانی بہت زیادہ ہوتا ہے, لیکن ہمیں سوچنا چاہیے اب آہستہ آہستہ ہمارے جو یہاں کے لیکس ہیں, یہاں کے جو ریورز ہیں, اگر ہم دیکھیں کہ ہم کتنا زیادہ پولیوشن پھیلا رہے ہیں, ہم ان کے سائڈس پہ پالیتھین بیگس لے کر پھینک دیتے ہیں, ویسٹ گھر سے نکلنے والے ویسٹ پروڈکٹس سب کچھ لے کر وہاں پہ پھینک رہے ہیں اور وہ آہستہ آہستہ سوکھ رہے ہیں ہماری ہی غلطیوں کی وجہ سے. اگر ہم وہ صاف رکھیں, ان کے آس پاس صفائی رکھیں, ان میں اپنے گھر سے نکلنے والا ویسٹ پروڈکٹ وہ سب وہاں نہ پھینکیں, تو اس سے بھی ہم واٹر کنزرو کر سکتے ہیں. اور اگر جب بارش ہوتی ہے, جو بارش کا پانی ہوتا ہے ہمارے مطلب کہ ہم ہماری چھت پہ یا ان کے سائڈ سے اگر ہم ایسے پائپس وغیرہ لگا کے رکھیں, نیچے ہم کوئی ڈیم بنائیں یا پھر کوئی ایسا مطلب کچھ چیز رکھ دیں جس میں پانی ہم جمع کر سکیں, تو وہ جمع ہوا پانی بھی ہم یوز کر سکتے ہیں اپنے کسی کام کے لیے, اپنے گارڈن میں یا باقی کسی کام کے لیے ہم وہ پانی بھی یوز کر سکتے ہیں. اس سے ہم صاف پانی بچا بھی سکتے ہیں, باقی پانی بچا سکتے ہیں. ہمیں زیادہ سے زیادہ خیال رکھنا چاہیے کہ ہمیں پانی بچانا چاہیے جس کے بغیر ہماری زندگی ناممکن. تو اب میں کچھ کوشچنس آپ لوگوں سے پوچھنا چاہوں گا کہ کیا لگ رہا ہے آپ کو, آپ اپنی لوکلٹی کی بات کیجیے, کیا کچھ سال پہلے کچھ سپرنگس آپ کے علاقے میں تھے اور اس وقت کیا وہ فنکشنل ہے یا ان میں پانی چلا گیا؟ تو کیا آپ سے عظمیٰ مختار آپ سے بتانا چاہوں گا کہ آپ کے علاقے میں سپرنگس کی کیا حالت ہے اور کیا کرنا چاہیے ہمیں ان سپرنگس کو بچانے کے لیے. ڈسکشن ہے, مجھے امید ہے کہ آپ سبھی اس پہ عمل کرو گے اور ان جو کچھ آج ڈسکس ہوا ہم اس کو کمپائل کریں گے اور اس کے بعد ہم یہ باقی اسٹوڈنٹس تک بھی یہ میسیج پہنچائیں گے, اس کو مارننگ اسمبلی پہ بھی باقی اسٹوڈنٹس کو ایکسپلین کریں گے تاکہ ہم لوگ ایک ایسا نظام بنائیں تاکہ ہمارے علاقے میں واٹر کنزرویشن کے حوالے سے اچھا کام ہو اور ہمارے فیوچر کو بھی کوئی پرابلم نہ ہو. تو اس طرح سے آج کا یہی پروگرام یہیں پہ اختتام ہوتا ہے, تو آگے پھر ملیں گے.